अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एक और वीडियो के साथ। वीडियो नहीं है लेकिन जो टॉपिक्स हैं वो दो जो हैं जिस पे पहले भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना चुकी हूँ। जो भी उन जो केसेस हैं उनसे रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है तो उसके बारे में मैं आप लोगों को जो भी अपडेट होता है वो मैं उसको बताती हूँ। तो एक जो आमना और रईस का जो केस था उसके बारे में, और दूसरा जो रिसेंटली हुआ है भावलपुर में जो जू में इंसिडेंट हुआ था, वो 22-23 साल का जो नौजवान था बिलावल, उसके बारे में केस में थोड़ी अपडेट आई है। तो मैं उसी के बारे में जो है ना वो वीडियो बनाऊंगी। इससे पहले वीडियो शुरू करूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आमना केस की। आप लोग जानते हैं, साथ साथ मतलब काफ़ी हाइप में रहा है ये केस। इवन नाउ चलता है सारा कुछ, इसका अपडेट आता रहता है। तो आमना और उसका हस्बैंड जो है वो दोनों अब जेल में हैं, आप लोग जानते हैं। एक नौजवान जो था, जो रईस था डिलीवरी बॉय, इनकी वजह से जिस तरह इन्होंने एक जालमाना तरीके से उस नौजवान को कत्ल किया, बहुत ब्रूटली जिसे कहना चाहिए। उसके बाद उस नौजवान का, रईस के जो फादर थे, उनकी भी जो है अ, नहीं, अपने जवान बेटे की जो है डेथ, और डेथ भी इस तरीके से हुई कि वो उसकी बॉडी तक को मतलब इन्होंने बुरा हाल कर दिया था। तो वो नहीं उसको सदमे को जो है ना वो बर्दाश्त कर सके, तो उनकी भी जो है वो कुछ दिनों के बाद जो है दिल का दौरा पड़ने से जो है वो इंतकाल हो गया था। इतना इन्होंने एक जुल्म किया था, एक शर्मनाक जो है हरकत की थी, जो खुदा बन बैठते हैं यहाँ पे जमीन पे जो है ना। तो वो जो है केस की, आपको पता है यहाँ पे एक बड़ा स्लोली एक प्रोसीजर होता है, उससे आगे बढ़ता है केस। तो अब जो एक रिसेंट इस केस में जो कह लें पेशरफ्त हुई है, वो ये हुई है कि आमना के बारे में जो न्यूज़ आ रही है वो ये कि आमना को शायद जेल के अंदर जो है वो हार्ट अटैक जो है वो हुआ है। उसको कुछ दिल की साइड पे जो है वो तकलीफ हुई थी। तो इस सिलसिले में मुख्तलिफ खबरें आई, पहले जो है यही आई थी, उसके बाद दोबारा ये चीज़ मतलब आई कि दिल का दौरा नहीं पड़ा उसको, जेल में किसी ने जहर देने की जो है वो कोशिश की गई है। तो अब आप देखें कि इस केस से रिलेटेड मुख्तलिफ चीज़ें ऑन एंड ऑफ आती रही हैं दोनों फैमिलीज़ की तरफ से। अब आमना और फरहान की फैमिलीज़ का जो आपस में चल रहा है, फरहान के सामने भी शुरू में जिस तरह उसने बड़ा इमोशनल हो के या अपने बच्चों के लिए जो भी वजह थी, उसने आमना को बहुत सपोर्ट करते हुए सारा कुछ जो है ना अपने ऊपर ले लिया था, और बज़ाहिर शुरू में यही शो करने की कोशिश की गई कि गैरत के नाम पे जो है वो कत्ल किया गया है। लेकिन जो जो तहकीकात हुई, चीज़ें सामने आई, सीसीटीवी फुटेजेस या और चीज़ों की हुई, मोहल्लेदारों सबके बयान सामने आए, फिर सारा कुछ जो जैसे जैसे केस आगे बढ़ता गया तो इनको फिर फरहान के सामने आमना की भी जो चालाकियां कहना चाहिए, सफाकी कहनी चाहिए, या वो जो एक डबल गेम कर रही थी ना, वो सारी चीज़ें जब सामने आई तो इनके भी इख्तलाफात हुए। इवन हमने कुछ दिन पहले मियाँ बीवी दोनों के दरमियान जो है वो तलाक तक जो है ऐसी नौबत पहुंच चुकी है कि इस तरह के हालात हो चुके हैं। तो एक ये भी बहुत अफसोसनाक खबर थी। फिर उनके बच्चों का जो रवैया था, मैंने पहले भी इन्हीं से रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि सबसे ज़्यादा जो सफ़र करेंगे ना वो इनके बच्चे करेंगे। ये इन्होंने तो जो करना था सो कर लिया, लेकिन सबसे ज़्यादा सफ़र अभी उनके सामने एक लंबी ज़िंदगी जो है वो पड़ी हुई है। हमारा माशरा तो वैसे भी जो है ना ऐसी बातों को 10 साल बाद भी नहीं भूलता। माँ बाप के हवाले से या रिश्तेदारों के हवाले से वो जो ताने मारते हैं ना, तो वो सब चलता रहता है। तो मेरे हिसाब से तो सबसे ज़्यादा मुश्किल तो बच्चों के लिए, तो वो भी माँ बाप हैं, बाकी दुनिया के लिए जैसे भी वो तकलीफ तो होगी उसको, बच्चों को लेके, फरहान को भी, आमना को भी। तो अब रिसेंट जो पेशरफ्त हुई है उस सिलसिले में कि जी जेल में किसी ने आमना को जहर देने की कोशिश की है, उसके मुंह से झाग शाग जो है वो निकली है। पहले ये कहा गया कि उसको दर्द हुई है तो वो हार्ट अटैक शायद उसको हुआ है। इस तरह की जो है ना मुख्तलिफ खबरें आई हैं। इससे पहले भी आपको पता है तकरीबन 1.5-2 माह पहले वो इसको हॉस्पिटल ले जाया गया था, जिसको वॉमिटिंग स्टार्ट हो गई। वो अभी तक वो उन चीज़ों को आप कह लें कि वो अभी तक वो डील नहीं कर पा रहे, या अभी तक वो इतने महीने हो गए उनको अंदर हैं, वो केस जो है वो चल रहा है। तो आप ये सोचें कि ये चीज़ें जो है ना, इसीलिए सज़ाएं जो है वो ज़रूरी हैं। सज़ाएं ज़रूर होनी चाहिए कि आपको पता चले कि आपने कितना जुल्म किया, और आपको तो पता चले बहुत से दूसरे लोगों को इस सिलसिले में जो है ना वो सबक मिले कि ये चीज़ नहीं करनी बाद में, वरना
اس کا ایک صرف ایک جان نہیں بھگتی، اس کا سارے خاندان کو، ملنے والوں کو، بچوں کو، سب کو اس کا جو ہے نا بھگتان بھگتنا پڑتا ہے۔ تو یہی چیز اب ہوئی ہے، اب واقعی زہر دیا گیا ہے یا ہارٹ اٹیک ہوا ہے، یہ تو اب مزید جو ہے وہ تحقیقات ہوں گی، سامنے آئیں گی، لیکن فی الحال یہی جو تھی آمنہ اور وہ جو ڈلیوری بوائے رئیس تھا اس کے کیس میں پیش رفت ہوئی ہے۔ اتنی آسانی سے جو بد دعائیں ہوں، اور خاص طور پہ ماں باپ کے دل سے جن کی اولاد کو اتنے تکلیف دہ طریقے سے انہوں نے جو جس طرح سے مارا گیا تھا، تو وہ یہاں پہ انصاف ملے نہ ملے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور وہ ہر انسان کو جو وہ ڈیزرو کرتا ہے وہی دیتی ہے، چاہے جزا ہے چاہے سزا ہے۔ تو چلیں جی، بات کر لیتے ہیں دوسرے کیس کی۔ بہاولپور میں جو زو میں وہ جو واقعہ ہوا تھا، 22-23 سال کا نوجوان بلاول تھا جس کی ڈیتھ کا، اس کے سلسلے میں بھی جو ہے نا وہ گریجولی، بہت سلولی جو ہے نا وہ پیش رفت ہو رہی ہے۔ تو شروع میں جو ہم نے سنا تھا نا کہ جی اس کے سر کے پیچھے راڈ کا نشان تھا، کہ یعنی کسی نے اس کو مارا ہے اور اس کو پھر اندر پھینک دیا ہے شیروں کے پنجرے میں۔ اب جو آ رہی ہے رپورٹ، اس کے مطابق کہنے میں آ رہا ہے کہ نہیں جی، وہ تو گرنے کی وجہ سے شاید اس کو چوٹ لگی تھی، تو اس کے بعد وہ گرا ہے، اس کی وجہ سے اس کو چوٹ لگی ہے، تو وہ شیروں کے اس کا پھر ان کی خوراک بن گیا، جس طریقے سے شیروں نے اس کو نوچا یا سارا کچھ کیا۔ مجھے یہ بات جو ہے نا، جیسے میں نے پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ جو شروع کی تحقیقات میں وہ اس کو کبھی نشئی کبھی یہ وہ کہہ رہے تھے، تو وہ بھی بالکل بے بنیاد تھی، جھوٹ تھی۔ مجھے اب اس چیز میں بھی جو ہے نا وہ مجھے سچ جو ہے وہ نہیں لگتا۔ آگے سچ سامنے کس طرح سے آتا ہے نہیں آتا، ہو سکتا ہے سچ بھی ہو، مجھے نہیں لگ رہا کہ کس طرح سے ایک آدمی، مطلب ایک پورا سیکیورٹی کا یہی تو نہیں کہ جیسے کتے بلیاں جو ہے وہ پھر رہے ہوتے ہیں، ویسے شیر جو ہے وہاں پہ چڑیا گھر میں پھر رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے سب نے ظاہر ہے زندگی میں کہیں نہ کہیں ایک نہ ایک دفعہ تو زو کا وزٹ کیا ہی ہوگا، تو بڑی جو اس طرح کے جو جانور ہیں، شیر یا اس طرح کے دوسرے، ان کو بہت سیکیورٹی کے ساتھ جو ہے رکھا گیا ہوتا ہے۔ ڈبل ڈبل جو ہے، ایک جو باہر ان کو کھلے پھرنے کے لیے جگہ ہوتی ہے، اس کے بعد اندر جہاں پہ ان کو بند کیا جاتا ہے رات کو، باقاعدہ وہ گرائے جاتے ہیں، جنگلے گرائے جاتے ہیں ان کو جب خوراک وغیرہ بھی جب دی جاتی ہے۔ تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ جی کھلے عام وہ زو کے اندر وہ دندن آتے ہوئے پھر رہے تھے، بس اس کا وہ گر گیا ان کی۔ ایسا مجھے یہ جو کہانی ہے نا، یہ بالکل بیس لیس اور فیک لگ رہی ہے کہ وہ جی گرا اور وہ ہو گیا۔ نہیں، وہ جو انیشل رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق ایک تو پوری باڈی، اسپیشلی اس کی ٹانگ اور باڈی کو بہت بری طرح سے جو ہے نا وہ نوچا گیا تھا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ گلے پہ اس کے جو ہے نا وہ کافی زیادہ، یعنی وہ جیسے دبایا گیا تھا، اس چیز کے نشان ہیں۔ اس کے بعد شروع کے کچھ منٹ جب وہ مطلب شیروں کے آگے وہ گیا ہے، تو اس کو ڈالا گیا ہے یا گرا ہے، جو بھی چیز درست ہے وہ تو اللہ کی ذات جانتی ہے۔ تو اس کے شروع میں اس نے کافی کچھ منٹ جو ہے وہ سٹرگل کی ہے، کیونکہ وہ جو جنگلے ہوتے ہیں، جو پنجرے کی جنگلے وغیرہ ہوتے ہیں نا، تو اس پہ اس کی جو فنگرز کے نشان ہیں نا، وہ کافی جگہوں پہ جو ہے نا اس کی فنگرز کے نشان ملے ہیں پنجرے کے اندر سے، تو جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس نے انیشلی سٹرگل کی ہے بچنے کے لیے۔ لیکن ظاہر ہے وہ درندوں کے جانور کے آگے تھا، شیر جیسے جانور کے آگے تھا، تو وہ تو ایک آلموسٹ امپاسبل چیز تھی۔ ہاں، اگر کوئی سن لیتا، وہ بھی کسی نے اس کی چیخیں نہیں، اب یہ بھی یہاں سے پروو ہوتا ہے کہ بھائی اس نے سٹرگل کیا، یقیناً چیخیں بھی ہماری ہوں گی، سارا کچھ کیا ہوگا، کوئی نہیں پہنچا۔ اس کے بعد سی سی ٹی وی کیمرے خراب ہونے کی وجہ سے وہ بھی ہمارے سامنے اصل بات ابھی تک نہیں ہے کہ ایک تو جھگڑا کس کے ساتھ اور کیوں ہوا، اور دوسرا یہ کس طریقے سے جو ہے انٹر ہوئے، اور وہ دو آدمی کہاں ہیں جن کے ساتھ یہ لاہور سے جو ہے وہ نکلا تھا۔ تو بہت سی ابھی اس کیس میں بھی بہت سی چیزیں مسنگ ہیں، اور جو تھوڑا بہت سامنے آ رہا ہے نا وہ بھی بہت اس طرح کے بیانات یا اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ جن پہ یقین کرنا نا تھوڑا مشکل ہو رہا ہے۔ گر گیا تھا، سر میں چوٹ لگی تھی، اس کی وجہ سے نہیں گرا، وہ ادھر تک پہنچا کیسے، مطلب بہت بیس لیس سی چیزیں ہیں جن پہ کوئی عام بندہ بھی جو ہے نا تھوڑا سینس نہیں بنتی، یقین جو ہے وہ نہیں کر سکتا۔ تو فردر دونوں کیسز میں آگے کیا ہوتا ہے، امید کرتے ہیں کہ یہ کسی وہ ڈھنگ سے انویسٹیگیشن ہوگی، اور جو جائز جو ہے انصاف جو ہے وہ مل سکے گا دونوں طرف کے جو وکٹمز ہیں ان کو، ایسا ہم دعا کرتے ہیں۔ تو جو بھی فردر ہوگی اس کو بھی آپ لوگوں کے ساتھ ضرور ڈسکس کریں گے، بتائیں گے کہ کیا اس کے ان کیسز میں جو ہے فردر ہوا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔